सिटी न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। जी नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल रज़ाक अगर साहब, जो कि बिजनेसमैन है, मारूफ बिजनेसमैन। इनकी सियासत पे भी बहुत गहरी नज़र होती है। तो आइए मैं चलता हूं अब्दुल रज़ाक साहब के पास कि वो आज की इस हालात के बारे में क्या कहेंगे, क्योंकि जो इससे पहले हालात थे और आज के हालात। तो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर ये बताएं कि जो इससे पहले आपने देखा कि कोरोना आने से पहले हालात मुल्क के क्या थे, पूरी दुनिया इसकी लपेट में आई, और अब हालात क्या हैं और क्या कहेंगे? इस वक्त कोरोना आने से वजह से हमारी कंट्री को काफ़ी फ़ायदा हुआ है। हमारी कंट्री में इस वक्त टेक्सटाइल के बहुत बड़े बड़े ऑर्डर मिले हैं और टेक्सटाइल जो प्रॉब्लम में थी वो क्राइसिस से निकल आई। और इस वक्त टेक्सटाइल के लोग जो हैं, जो भी काम कर रहे हैं, मैं भी टेक्सटाइल में हूँ, इस वक्त टेक्सटाइल को काफ़ी हद तक बढ़ा रहे हैं और गवर्नमेंट ने भी सस्ते लोन दिए 2% पे, इससे भी काफ़ी फ़ायदा हुआ है। इस वक्त हमारे लिए फ़ायदा हुआ है कोरोना से कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री काफ़ी ऊपर की तरफ जा रही है और स्टॉक एक्सचेंज भी जा रहा है, इसलिए प्रॉपर्टी का भी काम अच्छा होता जा रहा है। मगर जो छोटे लोग हैं वो काफ़ी तकलीफ में है कोरोना की वजह से। लेकिन सब आप कह रहे हैं कि हमारी इंडस्ट्रीज भी बहुत हाई लेवल पे जा रहे हैं सब, लेकिन महंगाई का जो हशर है वो गरीब आदमी अपने उसमें पिस्ता चला जा रहा है, तो ये क्या करेंगे? छोटा आदमी बहुत तकलीफ में। महंगाई काफ़ी बढ़ गई है डॉलर के बढ़ने से। जो है, जो डॉलर का जो बढ़ा है ना, इसका जो इम्पैक्ट आ रहा है, अब आ रहा है, जो काफ़ी हद तक महंगाई बढ़ गई है। लोग गरीब आदमी काफ़ी परेशान हैं। फिर कोरोना की वजह से लोगों की स्कूलिंग वगैरह की प्रॉब्लम है और काफ़ी प्रॉब्लम में है। मगर कई लोगों को बहुत एडवांस मिला है, फ़ायदा हुआ है। किधर नुकसान हुआ है, किधर फ़ायदा हुआ है। वो बोलते हैं जान का सदका माल, ये वाला काम हुआ है। लेकिन अब हुकूमत किस तरफ जा रही है, क्या कहेंगे आप? फेडरल गवर्नमेंट कुछ और कह रही है, वफाक कुछ और कह रही है और सूबाई कुछ और कह रही है। आपस में लड़ते अपना टाइम पूरा करने, गरीब आदमी कहाँ जाए? वो किसके सामने फरियाद करे? यार आपको पता है हमारे जो मुल्क के अंदर जो है, जो असम्बली का जो इजलास होता है, अलबत्ता उसके अंदर लोगों को जो वोट लेके जाते हैं कौमी असम्बली के अंदर, लोगों के मसाइल हल करें। वहाँ मसाइल हल करने की जगह वहाँ तो एक दूसरे की टांगें खींच रहे हैं, मसाइल हल ही नहीं हो रहे। लोग इतने परेशान हैं वोट देने वाले। उनको इतनी खुशी होती है जब कोई इलेक्शन में जीतता है उनका फेवरेट बंदा, कि जाके हमारे लिए काम करेगा। मगर जब वो इस्लामाबाद जाता है तो बिल्कुल ही बदली हो जाता है, वो वहाँ का ही रह जाता है। लोगों के मसाइल हल नहीं हो रहे सही तरीके से मसाइल हल होएं तो ये मुल्क इतना खूबसूरत मुल्क है कि आपको मैं बता नहीं सकता। इसके अंदर हर चीज़ है। यहाँ पे पहाड़ है, गार्डन है, बड़ी बड़ी अच्छी जगहें हैं घूमने की। मौसम बहुत अच्छा है, 3 किस्म का मौसम है। यहाँ का फ्रूट बहुत अच्छा है, ड्राई फ्रूट बहुत अच्छा है। कोई चीज़ की कमी नहीं दी अल्लाह ताला ने। मगर इसको चलाने का सिस्टम जो है, जो चला रहे हैं वो सिस्टम ख़राब है। आप भी वज़ीर-ए-आला के मुशीर भी हैं, था या हैं, ये की बात है, था पहले भी आप काम कर चुके हैं। तो आपने कोई ऐसी उनका एडवाइस नहीं दी कि सर किस तरीके से, कोई आपका कैसा मशवरा था कि किस तरीके से लोग चल सकता है? मेरा जो मैं जिनके अंडर में मुशीर था वो कायम अली शाह था। वो माशाल्लाह काफ़ी पुराने और सुलझे हुए लोग थे। वो काफ़ी, मैंने उनसे बातचीत होती रहती थी और मेरी बात सुनते भी थे। मगर उस टाइम पे सिंध के अंदर जो प्रॉब्लम होते थे, आपको पता है सिंध में भी गवर्नमेंट चलाने के लिए MQM के साथ चलना पड़ता है। तो आपको पता है कि कुछ प्रॉब्लम ऐसे होते हैं कि वो पूरे अपने प्रोग्राम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि अपोजिशन जो होती है वो हमारे यहाँ कुछ ज़्यादा ही मजबूत हो जाती है रनिंग हुकूमत से। तो ये यहाँ पे काफ़ी ये भी मसले हैं। अपोजिशन को लेके चलो, सबको खुश करो, फिर सबके आपको पता है डिवीज़न इससे भी होते हैं, साफ बात है, हुकूमत चलाने के। तो उनके भी काफ़ी अपने अंदरूनी मसाइल होते हैं। वो जितना हो सकता है वो करते हैं, फिर वो भी, इनको भी डिक्टेशन मिलता है आगे से। वो क्या करेंगे? जो उनको जो चला सकते हैं वो चलाएंगे,
جتنا ہو سکتا ہے، مگر آگے ایک بندے سے تو کوئی بھی چیز نہیں چلتی. یار عمران خان جو تھا، جس طریقے سے آیا، جس اسٹائل سے آیا، اس اسٹائل سے لوگوں نے اس کو ویلکم کیا، میں بولتا ہوں یار یہ بہت قسمت والا بندہ تھا، اس کو اتنا بڑا ویلکم ملا ہے، اور بہت بڑا ویلکم ملا. یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا، میں سمجھ رہا ہوں، مگر اس ویلکم کا اس نے فائدہ نہیں اٹھایا. اور لوگ کافی اس سے نروس ہیں اور مایوس بھی ہیں. جو اس کو کرنا تھا وہ کام نہیں کیا اس نے. اس وجہ سے لوگ کافی اپسیٹ ہیں. جو عمران خان سے توقع تھی وہ توقع پوری نہیں ہوئی. عمران خان صاحب تو خود کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ میں وزیر اعظم ہوں بھی یا نہیں ہوں، تو ان کو ابھی تک اپنے آپ پہ بھروسہ نہیں ہے. تو ملک کس طریقے سے لے کے چلیں گے؟ ایسے ہی کھیلتے رہیں گے جس طریقے سے ابھی ٹائم نکال دیا ہے. ابھی آپ کو تو پتہ ہے اس ہماری جو کنٹری ہے نا، اس کا ایک سسٹم ہی الگ ہے. جب وہ وزیر اعظم آتا ہے، پھر اس کے ساتھ لوگوں کے جو کمٹمنٹ ہوتے ہیں، وہ بیچارہ اتنے کمٹمنٹ لے کے آتا ہے، مگر آگے کمٹمنٹ پورے کر نہیں پا رہے ہوں، کیونکہ آگے لوگ چلنے بھی نہیں دے رہے. یہاں پہ بھی آپ کو پتہ ہے بیوروکریٹ بھی ہیں، اور بھی ادارے ہیں جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ چلنے نہیں دیتے، سمجھے نا. تو اس وجہ سے بھی وہ کافی کنفیوز ہو جاتا ہے کہ ون مین تو وہ نہیں ہوتا ہے، کیونکہ وہ بھی عوام سے جیت کے آتا ہے، سب کو لے کے بھی چلنا ہے. تو اس وجہ سے وہ کافی ڈسٹرب بھی رہتا ہے یہاں کا وزیر اعظم. اچھا، یہ جو چھوٹا طبقہ ہے نا، اس کو ایک تو ہمارے یہاں تعلیم کی بہت بڑی کمی ہے، دوسرے ہمارے پاس انسٹیٹیوٹ نہیں ہے لوگوں کو ٹرین کرنے کے. کسی کو انجینئر بنائیں، کسی کو ہر فیلڈ میں لے کے آئیں، کسی کو ڈاکٹر، کسی کو انجینئر، کسی کو میکینک. یہ اصل میں ٹریننگ نہیں ہے. اگر جو یہ ٹریننگ دیں اور لوگوں کو موٹیویٹ کریں تو میں ہر صوبے میں کرنا چاہیے. ان کو ٹیکسٹائل میں بھی کرنا چاہیے، کوئی انجینئر بنانا چاہیے. ہمارے پاس آگے جو ہے نا، جو بن جاتا ہے وہ پھر اپنی آپ مدد سے بنتا ہے، مگر کوئی پراپر طریقے سے یہاں پہ بنتا نہیں ہے. اس کی وجہ سے ہماری تعلیم جو ہے نا بہت ہی ختم ہو گئی ہے. وہی ظاہری بات ہے، ہر انسان کو روٹی کپڑا مکان چاہیے، ظاہری بات ہے، یہ تو ایک کمپلسری ہے. یہ اگر جو بیسک نہیں ملے گا لوگوں کو تو آدمی نو تو گھر بیٹھ جائے گا، یا پھر کرپشن بڑھ جائیں گے، جراثیم بڑھ جائیں گے. کوئی ڈرگ میں چلے جاتا ہے، کوئی جراثیم میں چلے جاتا ہے، کوئی ڈکیت میں چلے جاتا ہے. تو یہ چیزیں کرنے کے لیے آپ جب تک ان کو روٹی کپڑا مکان نہیں ملے گا، کھانا پینا روزگار، تو اس وجہ سے تکلیف ہوگی. اور اس کے لیے تو بہت بڑا امپلیمنٹ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ سب سے بڑا امپلیمنٹ تو یہی ہے. اور ووٹ بھی یہی لوگ دیتے ہیں، محنت بھی یہی کرتے ہیں، لیبر مال بھی یہی اٹھاتے ہیں. اگر جو چند لوگ جو امیر ہیں ان کو اتنی فیسلٹی دی جاتی ہے، مگر اصل فیسلٹی کے حقدار تو غریب لوگ ہیں. بالکل ہونا چاہیے، ایک دم ہونا چاہیے. ان کے لیے ہر طریقے کی فیسلٹی ہونی چاہیے، ہر طریقے سے ان کو خیال رکھا جائے. اور ہمارے اسلام میں بھی ہے کہ یہ چیزیں ہم کو کرنی چاہیے. جو کمزور آدمی نے اس کی کمزوری کو دور کرنا چاہیے. یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے، جو دنیا میں دیا ہے لوگوں کو، جو اس کا بھی صحیح استعمال ہونا چاہیے. ابھی آپ نے کہا تھا کہ ہمارے پاس تعلیم کی کمی ہے، یہ اس میں نو ڈاؤٹ کوئی کمی نہیں، لیکن ہمارے ہی تعلیم ڈاکٹر بڑے بڑے ہیں، انجینئرس ہیں، جب وہ یہاں تعلیم حاصل کرتے ہیں، انجینئرس بنتے ہیں، تو وہ باہر ملک چلے جاتے ہیں، وہاں تو وہ کامیاب ہوتے ہیں، یہاں ان کی کوئی قدر نہیں ہوتی. تو اس کا مقصد کیا ہے؟ باہر اس کے لیے ہے عاجز صاحب، آپ ایک میری بات سنیں. کچھ پرسنٹیج جو ہوتے ہیں وہ بہت ہائی فائی تعلیم کر کے جاتے ہیں. ہر ڈاکٹر بھی نہیں جا سکتا، ہمارا ملک چھوڑ کر وہاں باہر چلے جاتے ہیں. ہر ڈاکٹر نہیں جاتا ہے. ایک بات سن لو، ہر ڈاکٹر نہیں جاتا. اب کئی ڈاکٹر اس کے لیے چلے جاتے ہیں کہ اس کے بچے بیٹے وہاں پڑھتے ہیں اور وہ بلاتے ہیں، وہ بھی ایک مجبوری ہو جاتی ہے. اور کئی کو یہاں نظر نہیں آتا فیوچر کہ یہاں تو یہی ہونے کا ہے، سمجھے نا، تو اس وجہ سے بھی چلے جاتے ہیں. تو یہاں پہ قانون جنگل کا قانون ہے. یہاں پہ ہر آدمی کسی چیز میں پھنس جاتا ہے تو اس کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. آج کل میں پھنسا ہوا ہوں، صاف بات ہے. میرا پاور پلانٹ بند ہے، میری ٹیکسٹائل مل بند ہے،
समझे ना। मेरे यहाँ मिल में चोरी हो गई, टेक्सटाइल मिल में, अगर टेक्सटाइल प्राइवेट लिमिटेड कोटरी के अंदर चोरी हो गई। मैं इस वक्त इतना पावरफुल आदमी हो के जो लोगों के पास थाने में जा रहा हूँ, कभी किधर जा रहा हूँ, मुझे इतनी तकलीफ है, तो आम आदमी को यहाँ अंदर कैसी तकलीफ होगी। सवाल मेरा फिर वहीं पे आता है कि जब आप जैसे लोग इतना परेशानी, यानी कोई एक चोरी हो जाती है उसकी एफ नहीं कटती, कोई सुनने वाला नहीं, तो गरीब आदमी फिर किस तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारे, क्या करेगा, कैसे जिएगा? गरीब आदमी को तो मैं बता रहा हूँ ना, बहुत तकलीफ है, बहुत तकलीफ है बेचारे की। गरीब आदमी तो यहाँ कोई काम के लिए पिस जाता है, उसको तो रात को स्कूटर वाले को पुलिस वाला भी नहीं छोड़ता, साइकिल वाले को भी नहीं छोड़ते। गरीब आदमी को तो यहाँ निचोड़ते हैं गन्ने की रस की तरह, समझे ना। गरीब आदमी तो यहाँ बहुत तकलीफ है बेचारा। गरीब आदमी की कोई सुनाई नहीं है। गरीब आदमी यहाँ वोट देता है, डंडे खाता है, सब कुछ करता है, फिर भी बेचारा इसको कोई नहीं सुनता। जबकि मजदूर ही हर मुल्क की रीढ़ की हड्डी होता है, मजदूर ही, जो कि बिल्डिंग भी वही बनाता है, तमाम काम भी वही करता है। वही इस तरीके से गवर्नमेंट को अप्रिशिएट नहीं करेगी तो ऐसे मुल्क कैसे चलेगा कि यूं ही हम धक्का पेट करते रहेंगे? यार आप ये देख लो, प्राइम मिनिस्टर हो या दूसरे मिनिस्टर हो या वजीर आला हो, गरीब आदमी को कोई लेके बैठता है मीटिंगों में? गरीब आदमी के कोई लीडरों की बात सुनता है कोई? सब पैसे वाले ही बैठे होते हैं, बड़े बड़े पैसे वाले को। कमेटी में भी देखो तो बड़े बड़े पैसे वाले लिए जाते हैं। गरीब आदमी को कोई नहीं है। गरीब आदमी क्या पढ़ा लिखा नहीं है? गरीब आदमी के पास टैलेंट नहीं है? गरीब आदमी की कोई सुनने वाला नहीं है? गरीब आदमी क्या बता नहीं सकता, मशवरा नहीं दे सकता? उनको तो कोई लेता नहीं है मीटिंग में। लेते तो बड़े लोगों को लेते हैं, हाई फाई लोगों को। यहाँ तो दो किस्म का कानून चल रहा है, समझे ना, जंगल का कानून और शेर का कानून, समझे ना। तो यहाँ तो कानून ही अलग है, समझे ना। यहाँ देख लो तो हर चीज़ में कानून है। कोर्ट के अंदर लोगों को धक्के खा रहे हैं, लोगों के 20-20, 25-25 साल, 30-30 साल से केस चल रहे हैं, कोई सुनने वाला नहीं है। जो कोई केस का फैसला करना होता है, वो जिन इनकी मर्जी वाला, वो 4 दिन में फैसला आ जाता है, 2 दिन में फैसला आ जाता है। जिसको रगड़ना है उधर 30-30 साल तक रगड़ते हैं। एक तो देखो गवर्नमेंट तो नहीं थी, मेरे ख्याल अयूब खान का दौर था, उसमें काफ़ी इंडस्ट्रियाँ लगी, काफ़ी बिजनेस लगा। फिर भुट्टो साहब आए, भुट्टो साहब ने भी जो है लोगों को, मज़दूरों को ऊपर लाए, गरीबों को रोटी कपड़ा मकान का नारा देके। मगर भुट्टो साहब से जो गलती हो गई मेरे ख्याल से, वो जो नेशनलाइज करके, बाकी भुट्टो साहब ने भी बहुत अच्छे काम किए, ऐसी बात नहीं है। इसके बाद फिर हमारे यहाँ आर्मी का दौर आ गया, फिर गवर्नमेंट आई। उसके बाद से हमारे मुल्क में कोई जो है सही मानों का कोई प्राइम लीडर नहीं आया अभी तक, कोई लीडर पैदा नहीं हुआ है। वो लीडर था थोड़ा बहुत, लीडर तो नहीं था, शरीफ आदमी था, मोहम्मद खान जुनेजो, उसको भी चलने नहीं दिया। बाकी तो अभी तो दे मार सवा रुपये वाले काम हो रहा है, लूटो और फूटो वाला काम हो रहा है। कोई अभी तक किसी को देखो ना पकड़ा गया, ना सजा हुई है। सब अपने थोड़ा टाइम चलता है, फिर आता है, फिर बाहर जाता है। कोई सही काम हो ही नहीं रहा है। सही काम करने के लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए, समझे ना, बहुत बड़ा जिगरे की बात है। मगर वो जिगरा कोई माँ का लाएगा, अल्लाह करे इस मुल्क के लिए। मुल्क में बहुत ही लोग की दुआएं हैं, लोग बहुत ही कुर्बानियाँ हैं, ये मुल्क बहुत आगे तक जा सकता है। देखो तरक्की के लिए हमारे लिए जो है ना, हमको सबको एक कौम बनाना पड़ेगा। सबसे बड़ी बात है, हमको ये नहीं बोलना पड़ेगा कि मैं पंजाबी हूँ, मैं बलोची हूँ, मैं पठान हूँ, मैं सिंधी हूँ। हमको एक पाकिस्तानी होना पड़ेगा। हमारा नारा एक पाकिस्तानी होना चाहिए। हम बाहर जाते हैं, वो लोग पूछते हैं कहाँ से आए हो, तो लाहौर से आया हूँ। कोई बोलता है पेशावर से आया हूँ। हमको यही बोलना चाहिए हम पाकिस्तानी हैं, हमारी पहचान पाकिस्तान है। हमारा जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो कुर्बानी दी है, उसकी पहचान को हमको आगे बढ़ाना है और उसको हम आगे लेके चलेंगे तो इंशाल्लाह हम एक कौम बन के बहुत कुछ कर सकते हैं। एक ही लीडर था, अल्लाह उसको जन्नत नसीब करे, सिराज कासम तेली साहब थे। उसके जैसा लीडर अल्लाह करे कोई पैदा बहुत मुश्किल से होगा। तो उसका जो गैप है ना, बहुत बड़ा गैप आ गया हमारे बिजनेसमैन में। सिराज तेली एक ऐसा लीडर था और ऐसा एक इंसान था
اس کو کسی کو کیا لحاظ بھی نہیں کرتا تھا. وہ جھوٹ کو جھوٹ بولتا تھا, سچ کو سچ بولتا تھا. وہ کسی کی دباؤ میں آ کے بات نہیں کرتا تھا. وہ ایک بزنس مین کے لیے ایک بہت بڑی ریڑھ کی ہڈی تھی. اس نے بھی کافی جدوجہد کی اپنی زندگی میں, لڑتا رہا اور ڈٹتا رہا. کافی حد تک یہ لوگوں کے کام بھی کراتا رہا, مسائل بھی حل کراتا رہا. ابھی اس کی جگہ جو ابھی آئے ہوئے ہیں اپنے جبیر موتی والا صاحب, اس میں بھی ٹیلنٹ ہے, کافی اچھا بندہ ہے, پڑھا لکھا بندہ ہے. مگر ایک آپ کو پتہ ہے, ایک گیپ کے دوسرا گیپ کو کور کرنے کے لیے ٹائم لگتا ہے. اللہ کرے جبیر میں بھی وہ صلاحیتیں آ جائیں, وہ ٹائم آ جائے گا, اللہ کرے گا. یہ بھی اچھا ایک بندہ ہے, لیڈر ہے ہمارا. اس وقت فیڈریشن میں بھی ناصر حیات مگو جو پریزیڈنٹ ہے, وہ بھی بڑا ٹیلنٹڈ بندہ ہے, اس میں بھی کافی کرنٹ ہے. تو گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے کہ اس ٹائپ کے اچھے لوگ ہیں, جو اور بھی ہیں کئی بزنس مین, ضروری نہیں ہے کہ 2 ہیں, اور کافی لوگ ہیں جیسے پنجاب میں ہیں, بلوچستان میں ہیں, کوئٹہ میں ہیں. تو ان سب کو جمع کرنا چاہیے, سب سے مشورہ کرنا چاہیے, اور مشورہ کرنے سے کافی فرق پڑتا ہے اور کافی چیزیں امپرومنٹ ہوتی ہیں. جب تک آپ امپرومنٹ نہیں کریں گے, کیونکہ آپ دیکھو کہ انکم ٹیکس کا جو FBR, کسٹم, یہ ڈپارٹمنٹ لوگوں کو نچوڑ کے رکھ دیا ہے, سمجھے نا, لوگوں کے خون پی رہے ہیں. یہ یہاں پہ پورٹ پہ دیکھو, ابھی تک کرونا کے کنٹینر لوگوں کے پھنسے ہوئے ہیں, کوئی سننے والا نہیں ہے, کوئی منسٹر سننے والا نہیں ہے. یہ شپنگ اینڈ پورٹ کا جو منسٹر ہے علی جیدی صاحب, اس کو بھی کمپلین کی ہوئی ہے. ابھی تک لوگوں کے کئی کنٹینر پھنسے ہوئے ہیں. کتنا کروڑوں روپے کا ڈیمیج لگ گیا ہے, کروڑوں روپے کا, اربوں روپے کا. لوگ جنی پریشان ہیں, لوگوں کو اتنا ڈیمیج لگایا ہے. کچھ کمپنیاں تو بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, جو چائنیز کمپنیاں ہیں, لوگوں کو جواب ہی نہیں دے رہی. میری تو سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ یہ پاکستان ایسا ملک بنے کہ دنیا اس کے اوپر سوچے کہ یہ ہم ادھر آ کے رہیں, ہماری سٹیزن شپ لے. ہم دنیا کی سٹیزن شپ لینے کے لیے جاتے ہیں, ہمارے پاسپورٹ لینے کے لیے لوگ ترسیں کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ واقع پاکستان کوئی چیز ہے. پاکستان کے لوگ بڑے دلیر ہیں, ہماری فوج بہت دلیر ہے, لڑنے والی ہے, جواب دینے والی ہے. ہمارے کو فوج نے کافی بچایا ہوا اس ملک کو. اس ملک چاہے فوج جو ہے نا بہت بڑا کردار ادا کر سکتی ہے اور بہت بڑی ریونیو بھی جمع کر سکتی ہے. ہماری فوج دنیا بھر میں مشہور ہے, اور ہماری فوجوں کی اتنی طاقت ہے کہ ان کو لوگ بلاتے ہیں, لوگ ان کو ہائر کرتے ہیں. ہمارا فورن ایکشن یہ فوج سے بھی بہت آ سکتا ہے. ہم چاہے تو بہت بڑی ہمارے پاس یہ انکم ہے اور انڈسٹری ہے جو کما کے دے سکتی ہے. سر آخری سوال, آپ نے ابھی کہا تھا کہ ایک بھٹو صاحب جو ہیں وہ ایک صحیح سیاستدان تھے آپ کی نظر میں, لیکن کوٹا سسٹم جو لائے تھے وہ بھٹو صاحب لے کر آئے تھے 10 سال کا. اس کے بعد جب دوسرے صاحب انہوں نے 20 سال کا کر دیا, عمران خان صاحب آئے تو انہوں نے اور بڑھا دیا. تو یہ ایک قوم کیسے بنے گی آپ کی نظر میں, صحیح ہے غلط ہے؟ دیکھو یار, میرے کو اس کے اندر تھوڑا سا آئیڈیا نہیں ہے کوٹا سسٹم کا, میں آپ سے جھوٹ کیوں بولوں. مگر میرا تو ایک جنرلی ہے کہ ایک قوم بننی چاہیے بس, کوئی بھی طریقے سے جو بھی اگر جو غلطیاں کی ہیں اس کو صحیح کریں. چاہے بھٹو صاحب نے کی یا عمران خان نے کی یا اس کے XYZ نے کی, اس کو صحیح کرنا چاہیے اور ایک قوم بنانا چاہیے. ایک قوم کا نعرہ ہونا چاہیے بس, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جاگ رہا ہے پاکستان, جاگ رہا ہے. آپ کے لیے اچھا کام کر کے جائیں گے تو انشاءاللہ لوگ یاد کریں گے. آخری سوال ہمارا بھی ہے کہ پاکستانی قوم یا پاکستانی سیاستدان ان لوگوں کو آخری میسیج کیا دیں گے؟ اور آپ تو سیاست سے بالکل الگ ہو چکے ہیں اب, یا آپ ہیں سیاست میں, تو اب کیا میسیج دیں گے اس قوم کو؟ میرا قوم کو یہ مسئلہ ہے, جب الیکشن ہو جاتا ہے نا تو جھگڑا ختم ہو جاتا ہے. الیکشن کے بعد آپ کو پاکستان کے لیے کام کرنا ہے مل جل کے. آپ لوگوں کے مسائل حل کرو. آپ لوگوں کو جس ووٹ سے آئے ہو 5 سال کے لیے, لوگوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش کرو. اپوزیشن والے بھی اور گورنمنٹ کے لوگ بھی, اور کافی جو دوسرے جو بیوروکریٹ ہیں یہ ہیں جو بھی ہیں, ان سے بھی کام لو. ان کو بھی مسائل بتاؤ لوگوں کے کہ بھائی لوگوں کے مسائل حل کرنے ہیں. ہم لوگ الیکشن جیت کے آئے ہیں, سمجھے. جو IG ہو, DIG ہو, جو SSP ہو, جس ٹائپ کے بھی رینک کے ہو, کمشنر ہو, انکم ٹیکس کمشنر ہو, چیف کمشنر ہو,
समझे, चीफ सेक्रेटरी हो, होम सेक्रेटरी हो, ये सबको इनके पावर में होने चाहिए और लोगों के मसाइल हल होने चाहिए। चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। चेक एंड बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। लोगों को अजियत नहीं दो, लोगों को सुकून दो। लोग काफ़ी हद तक पूरा क्राइसिस में है, इनको बाहर निकालो। हमारे यहाँ देखो इलेक्ट्रिक प्रॉब्लम है, पानी का प्रॉब्लम है, कई चीज़ें हैं। जब भी रोडों का क्या हाल है, आप इंडस्ट्री एरिया में जाओ, रोडों का हाल तो देखो, इतना बुरा हाल है। और जगह पे आप जाओ, छोटी बस्तियों में इतना बुरा हाल है। इलेक्ट्रिक के तार देखो, करंट, बारिश आती है तो लोग मर जाते हैं। बारिश आती है तो लोग 8-8 दिन तक पानी नहीं निकलता गंदे नालों का। तो ये चीज़ें भाई खुदा के लिए सही करो, खुदा के लिए ये सफाई करो, अल्लाह का शुक्र अदा करो। कोरोना का इतनी बड़ी बीमारी आई हुई है, इससे कोई सबक सीखो। दुनिया तकलीफ़ में है, पाकिस्तान में अल्लाह ताला का बहुत करम है। फिर भी आपको बोलता हूँ कि लोगों का ख्याल करो, हॉस्पिटलें बनाओ, स्कूलें बनाओ, अच्छी तालीम दो, अच्छे लोगों को एजुकेशन करो, अच्छा मोटिवेट करो, अच्छे जॉब दो यार लोगों को। ये मेरा है लोगों को मैसेज। जी नाज़रीन, ये थे अब्दुल रज़ाक साहब, जिनकी आपने उन्हीं की ज़ुबानी और बड़ी खुलकर बात की, जबकि खुद भी सियासत में थे और आज भी हैं और बिजनेसमैन भी हैं। लेकिन इन्होंने बिल्कुल खुलकर बात की कि इमरान खान साहब को भी चाहिए कि हर किसी को साथ लेकर चलें, ये लड़ाइयाँ छोड़ें। इलेक्शन जब तक होता है उससे पहले जो भी करना है करें। जब इलेक्शन कोई भी पार्टी जीत जाती है तो उसको चाहिए कि सबको साथ लेकर चलें और पाकिस्तान के लिए काम करें। इंशाल्लाह कल किसी नए मेहमान के साथ आपसे मुलाकात होगी। जब तक के लिए अपने मेज़बान असलम खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।